बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इस वीडियो में हम नक्श नादे अली और दुआए नादे अली के बारे में कुछ करामाती बातें और कुछ अपने मुशाहिदात आपसे शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि आपने नादे अली का अमल कैसे करना है और इसका नक्श कैसे तहरीर करना है। नाज़रीन, ये अमल मुहर्रम शरीफ को ही अदा किया जाता है और कम से कम 3 दिन और ज्यादा से ज्यादा 14 दिन तक ये अमल किया जाता है। पीरो मुर्शिद फरमाते हैं कि हुजूर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से मोहब्बत रखने वाले, अली शेर खुदा को मानने वाले, सीने में गमे हुसैन रखने वाले ये अमल और मुहर्रमुल हराम के ये मुकद्दस दिन कभी मिस ना करें। बाज आशिक़ रसूल नादे अली के इस अमल के बारे में बयान फरमाते हैं कि ये वजीफा बिजली की कड़क की तरह बारगाहे अली में पहुंचता है और जो अली को इस तरह पुकारते हैं तो अली इसकी मदद के लिए जरूर आते हैं। अली इसलिए आते हैं क्योंकि अली ही मुश्किल कुशा है, अली ही शेर खुदा है, अली ही बाबुल इल्म है। अली के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं क्योंकि अली में मोहम्मद है और मोहम्मद में खुदा है। और जब कोई अली को पुकारता है तो ये कैसे हो सकता है कि अली ना आए और अली जलवागर हो और मुश्किल आसान ना हो। तो मेरी बहनों और भाइयों, ये भी नहीं हो सकता क्योंकि अली मुश्किल कुशा का नाम ही मुश्किलों के लिए काफी है। दिल से अली को आवाज दो, खुदा की कसम अली ना आए तो क्यामत के दिन मेरा गिरबान होगा और आपका दामन। ये मेरा ईमान है कि यहाँ नहीं तो वहाँ अली जलवागर जरूर होंगे। अब नादे अली के अमल की तरफ आता हूँ कि आप 3 रोज तक 2 नफल नमाज अदा करें और बादस अलहम्दु शरीफ 70 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें। बादस सलाम ये 2 नफल हुजूर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अली करमुल्लाहु तआला वजहू, हजरत बीबी फातिमा ज़हरा नूरुम मिन नूरुल्लाह, हजरत इमाम हसन मुज्तबा और हजरत इमाम हुसैन शहीद करबला की बारगाह में हदियतन पेश करने के बाद 70 मरतबा दुआए नादे अली सगीर आंखें बंद करके तलावत करें। दुआए नादे अली सगीर के लिए हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दुआए नादे अली सगीर आप इस तरह पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नादे अलियन मजहरिल अजाइब तजिदहु औनल्लाह का फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजाली बेअज़मती का या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, बेनबुव्वती का या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, बेवलायती का या अली या अली या अली, या बीबी फातिमा ज़हरा नूरुम मिन नूरुल्लाह नूरुम मिन नूरुल्लाह नूरुम मिन नूरुल्लाह, या हसन मुज्तबा या हुसैन शहीद करबला अदरिकनी ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फकार। इसके बाद आप नक्श नादे अली मुश्को ज़ाफ़रान से तहरीर कर लें और पढ़ी गई कलाम को इस नक्श पर दम कर लें। नक्श नादे अली के लिए भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये अमल 3 रोज या 14 रोज तक करें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से हुजूर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में आपको इस अमल में कामयाबी होगी और इस अमल और नक्श की बरकत से फैज़ो करामात के वो नजारे आपको देखने को मिलेंगे जिसका आप और हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। नक्श नादे अली और नादे अली के इस वजीफा के फजाइल बयान करने से ज़बानो कलम कासर हैं। नक्श नादे अली का फैज मज़कूरा वाला वजीफा नादे अली करने से ही जारी होगा। ये नक्श आपके लिए बेहद कीमती है, लिहाजा आपको इसे बेहद अदब और एहतियात के साथ ही इस्तेमाल करना होगा। नक्श नादे अली के फजाइल बयान करने से पहले ये भी बयान करना चाहूंगा कि बाज अफराद अपनी मजबूरियों की वजह से मुहर्रम शरीफ के इस बयान किए गए वजीफे को नहीं कर पाते और जब ये वजीफा ही नहीं होगा तो नक्श नादे अली का फैज हो सकता है कि जारी ना हो। तो इनके लिए सिलसिला ने एक आसानी ये पैदा की है कि वो यही नक्श सिलसिला से मंगवा कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सिलसिला भी मुहर्रम शरीफ को बड़े पैमाने पर ये अमल आपके लिए नक्श नादे अली तैयार करने के लिए करता है। इस अमल के लिए सिलसिला के 14 अफराद यकम मुहर्रम शरीफ से 10 मुहर्रम शरीफ तक 14,000 नक्श नादे अली मुश्को ज़ाफ़रान से तैयार करते हैं और इसके बाद इस पर 14 लाख मरतबा दुआए नादे अली सगीर पढ़कर दम करते हैं।
دوران عمل 1400 نفل بھی ادا کیے جاتے ہیں، جن میں بعد از الحمد شریف 70 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی جاتی ہے۔ ناظرین، اس طرح سلسلہ نقش نادے علی تیار کرتا ہے، جو کہ بوقت ضرورت آپ کو ارسال کیے جاتے ہیں۔ یہ نقش آپ خود تیار کریں یا سلسلہ سے منگوائیں، ایک ہی طرح کی فضیلت کے حامل ہیں۔ دعائے نادے علی صغیر کے لیے لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ اب ناظرین، نقش نادے علی کے فضائل بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ بہت سے اولیاء نے اس نقش کے بارے میں یہ بیان فرمایا ہے کہ اگر دنیا میں موجود درختوں کی شاخوں کو قلمیں بنا دیا جائے اور سمندروں میں موجود پانی کو سیاہی اور ان سے تمام جنات، انسان اور فرشتے نقش نادے علی کے فضائل لکھنا شروع کریں اور قیامت تک لکھتے رہیں، تو بھی نادے علی کے فضائل مکمل طور پر تحریر و بیان نہیں ہو سکیں گے۔ ناظرین، یہ اس دعا کی فضیلت ہے جو ہمارے نبی کے غلام حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہہ سے منسوب ہے۔ اب غور کریں کہ ایک غلام کی یہ عظمت ہے تو یہ ہستی جس کی غلام ہے اس کی کیا عظمت ہو سکتی ہے، اور اس پر درود پاک پڑھنے اور لکھ کر اپنے پاس رکھنے کی کیا فضیلت ہو سکتی ہے۔ ناظرین، انسان، جنات اور فرشتوں میں سے کسی کی بھی ایسی طاقت نہیں جو اس عظمت و فضیلت کو بیان کر سکے۔ مختصر یہی بیان کروں گا کہ اگر کسی فرد نے مذکورہ والا وظیفہ پڑھا اور نقش نادے علی تحریر کر کے اپنے پاس رکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اس فرد کو اور اس فرد کے بچوں کو ہر آنے والی مصیبت، بیماری، تنگ دستی، قرض، نفرت، حسد، جادو، جنات، نظر بد، اسیب، مخالفت اور گمنام دشمنوں کی نظروں سے ہمیشہ محفوظ رکھتی ہے۔ نقش نادے علی کی برکت سے کوئی بھی نقصان پہنچانے والی چیز اس فرد کے قریب سے بھی نہیں گزر سکتی، یہ نقصان پہنچانے والی چیز اپنوں میں سے ہو یا غیروں میں سے۔ رزق کی بندش، اولاد کی بندش، شادی کی بندش اور محبت و عزت کی بندش اس نقش کی برکت سے نہ صرف فوراً دور ہوں گی بلکہ یہ بندشیں کروانے والے افراد الٹ اپنی ہی بندش کی جکڑ میں پھنس جائیں گے۔ جس فرد کے پاس نقش نادے علی ہوگا فتح اس کا مقدر ہوگی، اور یہ فرد جہاں قدم رکھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات علی شیر خدا کے صدقے میں اسے فتح عطا فرمائیں گے۔ سننے میں آیا ہے کہ نادے علی کا یہ عمل کرنے کے بعد بہت سی بہنوں اور بھائیوں کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جناب حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ کی زیارت بھی نصیب ہوئی ہے۔ نقش نادے علی کی برکت سے ہر فرد کے دل پر آپ کا رعب و دبدبہ ہوگا اور ہر کوئی آپ کی دل سے عزت کرنے پر مجبور ہوگا۔ پیر مرشد فرماتے ہیں کہ بچوں کے گلے میں نقش نادے علی کا ہونا بے حد ضروری ہے۔ اس سے بچے ہر قسم کی آفات و بلیات، نظر بد، جنات، جادو اور بیماریوں سے نہ صرف بچے رہتے ہیں بلکہ بیماریوں اور مشکلات سے لڑنے کے لیے ان بچوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بے حد قوت مدافعت بھی عطا فرما دیتے ہیں۔ ناظرین، نقش نادے علی میں اللہ کے کرم سے ہر قسم کی شفا، ہر قسم کی کامیابی اور ہر قسم کا تحفظ موجود ہے۔ اگر آپ نقش نادے علی کی فیض و برکات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اسے حاصل کرنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر کے اپنا مکمل ایڈریس لکھوائیں۔ انشاءاللہ 24 گھنٹوں میں مشک و زعفران سے تحریر نقش نادے علی آپ کے مطلوبہ ایڈریس پر پہنچا دیا جائے گا۔ نقش نادے علی حاصل کرنے کے لیے آپ کو ڈاک خرچ ادا کرنا ہوگا، اور اگر کوئی فرد ڈاک خرچ ادا کرنے کی استطاعت نہیں رکھتا تو وہ 1200 مرتبہ دعائے نادے علی صغیر بعد از نماز فجر تلاوت کر کے ہمیں اطلاع کرے۔ انشاءاللہ سلسلہ ڈاک خرچ خود ادا کر کے آپ کو یہ نقش کوریئر کروا دے گا، جو کہ آپ کو 24 گھنٹوں کے اندر اندر وصول ہو جائے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کو اہل بیت کی سچی محبت نصیب فرمائے اور صدقہ محمد و آل محمد آپ کی سبھی جائز مرادوں کو پوری فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔